अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? तो गाइस, ये इंसान को तो आप लोग सब जानते ही होंगे, जो कि एक पाखंड है। इसने हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी की है और अल्हम्दुलिल्लाह इसे गिरफ्तार कर लिया गया है। और वो वीडियो मैं आपको दिखा भी नहीं सकती, जो कि इसने हमारे नबी के शान में जो गुस्ताखी की है, वो वीडियो मैं आपसे शेयर नहीं कर सकती। आपको वो वीडियो दूसरों के चैनल पे देखने मिल जाएगा। तो गाइस, अब एक ऐलान जो है हुआ है, मक्कतुल मुकर्रमा से ऐलान हुआ है इस शख्स के लिए, इस पाखंडी के लिए। हमारे ओवैसी साहब है, जो उन्होंने भी एक बहुत बड़ा ऐलान किया है। ऐलान जारी हुआ है मक्कतुल मुकर्रमा से, जो ऐलान जारी हुआ है वो मैं आप लोगों को सुना देती हूँ, और यहाँ पर आपको साइट में भी दिखाई देगा, ठीक है। और वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा, पूरी वीडियो देखिएगा और जितना हो सके इसे शेयर कीजिएगा। तो आइए सबसे पहले हम ओवैसी साहब का बयान सुन लेते हैं कि उन्होंने नरसिम्हानन के तो मैं पहले आपको बता देती हूँ कि हमारे ओवैसी साहब ने क्या बयान दिया है इस पाखंड के खिलाफ। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद जनाब श्री जानत खान से हम मुलाकात किए और उनसे हम एक रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दिए, जिसमें हम कमिश्नर पुलिस हैदराबाद से ये डिमांड करे हैं कि एक यति नरसिंहानंद है, जो दासना गाजियाबाद के टेम्पल के प्रीस्ट भी हैं, तो वहाँ पे रहते भी हैं। उन्होंने अपने एक वीडियो में, एक स्पीच में, उन्होंने प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बकवास और अनाप शनाप और डिरोगेटरी और ऑब्नॉक्शियस लैंग्वेज और हाईली कंडेमनेबल अल्फाज का इस्तेमाल किया प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। उसमें मैं पूरा पढ़ के सुनाना मैं ज़रूरी नहीं समझता हूँ, मगर जो गंदगी और बेहूदगी की किस्म की जो बातें उन्होंने की है, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं हिंदुओं से अपील करता हूँ कि दशहरा के दिन आप जो है प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एफिजी बनाकर आप उसको बंद करिए। उसमें और दूसरे 4-5 चीज़ें भी हैं जो मैं नहीं समझता कि दोहरा सकता हूँ मैं यहाँ पर, मगर आपने रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लिख कर दिए, इसलिए कर दिए ताकि जो उनका कंटेंट है स्पीच का वो पुलिस को मालूम हो सके। आप लोग जानते हैं कि ये यति नरसिंहानंद इससे पहले भी हेट स्पीच में अरेस्ट हुए, जेल को गए, और उनका एक बेल का कंडीशन ये भी है कि वो दोबारा इस तरह की बकवास नहीं करेंगे। तो हमारा फर्स्ट डिमांड ये है कि उनकी बेल को कैंसिल किया जाए, सिर्फ केस रजिस्टर नहीं होना चाहिए बल्कि उनको अरेस्ट होना चाहिए। और हम लोग हमारे रिप्रेजेंटेशन में सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट का कोटेशन भी दिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट डिवीजन बेंच ने सिविल नंबर 943/2021 में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 100 फोटो एक्शन लेना जब कभी कोई हेट स्पीच देता। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि any hesitation to act in accordance with this direction be viewed as contempt of this court and appropriate action will be taken against the erring officers। तो हम ये जजमेंट का भी हवाला कमिश्नर पुलिस हैदराबाद को दिए। हम उम्मीद करते हैं कि इमीडिएटली एक्शन लिया जाएगा, और हम सीपी से हमारे रिप्रेजेंटेशन पर कमिश्नर पुलिस ने हैदराबाद साइबर सेल के सीनियर मोस्ट ऑफिसर को ये ऑर्डर्स दिया है कि साइबर सेल में उसका केस रजिस्टर करें। और हम उनसे ये भी रिक्वेस्ट किए कि जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये जो बकवास और बेहूदगी और जो गंदगी की जबान इस शख्स ने इस्तेमाल की हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, उसको हटाया जाए। तो उन्होंने कहा कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी वहाँ पर जो उनका प्रोसीजर है उसके तहत उनको बताएंगे, चाहे वो यूट्यूब हो, जो भी फेसबुक हो, जो भी सोशल मीडिया हो, ताकि हम ये नहीं चाहते कि इनकी ये गंदगी की अल्फाज लोग सुनकर उनको एक जहनी और कल्बी तकलीफ भी हो रही है। और तो हम उम्मीद करते हैं कि वो भी होगा। और तीसरा, हम आवाम से अपील कर रहे हैं कि आप पुरअमन रहिए, कानून को अपने हाथ में मत लीजिए। यकीनन हर मुसलमान के दिली तकलीफ और हमारे जज्बात को ठेस पहुंची है, और हम बार बार सबसे कह रहे हैं कि आप क्रिटिसाइज हमको कर सकते हैं आप, मगर आप इस तरह की ज़बान हमारे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस्तेमाल करना गलत बात है, बिल्कुल नाजेबा है, नाकाबिल कबूल है। इसलिए कि इस्लाम का जो दिल है वो प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये एक मनसूबाबंद तरीके से ये शख्स इस तरह की बातें कर रहा है, और मुझे पूरा यकीन है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार का पूरा इनको आशीर्वाद हासिल है, इसीलिए इस तरह की बकवास बक रहे हैं। बीजेपी इनका साथ दे रही है, और अगर कल कोई लखनऊ में योगी आदित्यनाथ
یا پھر پرائم منسٹر مودی کا اگر کوئی ایفیجی جلانے کی بات کرتا ہے تو اس پر فوراً اس کے گھر پہ پولیس چلی جاتی، اور اگر کوئی ایفیجی لے کے آتا تو پولیس اس کو اریسٹ کرتی اور بلڈوزر کا استعمال ہوتا. آخر کیوں یوگی آدتیہ ناتھ کی سرکار اور کیوں بی جے پی اس شخص کو کنڈیم کیوں نہیں کر رہی ہے؟ جب یہ ایک سملر کیس میں جیل کو جا کے آ چکا ہے، اس کو اریسٹ بھی نہیں کر رہے، آپ اس کو الٹا بچا رہے ہیں. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اتر پردیش کی یوگی سرکار اور بی جے پی ان کا سپورٹ کر رہی ہے. ہم پرائم منسٹر سے اس بات کا ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر جو سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس کی بات کرتے ہیں، تو ان کی سرکار کو یہ چاہیے کہ وہ اتر پردیش میں آپ کی حکومت ہے، آپ فوراً اس شخص کو گرفتار کریے. اور ساتھ ہی ساتھ کل ایک اور ویڈیو یہ یتی نرسنگھن کا ان کے ایک ساتھی کا آیا کہ وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ وہ نہ صرف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ ایفیجی کو بند کریں گے بلکہ حضرت علی کے ایفیجی کو بند کریں گے. یہ کیا کر رہے ہیں لوگ؟ آخر آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا بھارت میں کیا مسئلے مسائل پیدا کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو اس لیے ضروری ہے کہ ان لوگوں پر فوراً ایکشن لیا جائے. ہم تو یہاں پر آج ہمارا ریپرزنٹیشن دے کر آئے ہیں اور ان کے اوپر یہاں پر کیس رجسٹر بھی ہوگا. اور ہم سی بی سے ریکویسٹ کیے کہ آپ ٹیم بھیجائیے حیدرآباد کی پولیس کو بھیجا کر ان کو صرف کیس رجسٹر مت کریے بلکہ ان کو اریسٹ کر کے لے کر آئیے. اور بی این ایس کے سیکشنز ہیں، اس سیکشنز کا حوالہ ہم آپ کو نوٹ پہ دے چکے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے پیس کے مینٹین کرنے کے لیے، اور یہ کسی کے بھی جذبات کو آپ ٹھیس نہیں پہنچا سکتے اس طرح کی بکواس کر کے. اور ایک انٹینشنلی بار بار یہ آدمی بول رہا ہے اور اس کو ایک پولیٹیکل سپورٹ ہے. اب یہ بتانا ہے بی جے پی کو، پرائم منسٹر کو اور اتر پردیش کی سرکار کو کہ وہ باعث نہیں ہے. اگر وہ باعث نہیں ہے تو اس کو اریسٹ کریے. اگر آپ اریسٹ نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پورا آشیرواد، آپ کا سپورٹ اس کو حاصل ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مہاراشٹر میں بھی وہاں پر بھی ایک صاحب نے اس طرح کی بکواس ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کی ہے. تو پورے دیش میں اگر اس طرح سے بی جے پی ان لوگوں کو سپورٹ کرے گی اور اس طرح سے آپ بھارت کی سب سے بڑی مائنورٹی کے جذبات کو ٹھیس پہنچائیں گے تو یہ سراسر ناقابل قبول ہے. یہ دیش کی ترقی کے لیے، دیش کی مضبوطی کے لیے یہ لوگ کام نہیں کر رہے ہیں. یہ دیش کو کمزور کرنے کا کام کر رہے ہیں، دیش کے سنویدھان کی دھجیاں اڑانے کا کام کر رہے ہیں. اور قانون تو ایک قانون کا تو کوئی لحاظ ہی نہیں ہے، یعنی قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. ارے بلڈوزر استعمال کریں گے، کیا کیا اریسٹ کرنے کے بعد اس شخص کے اوپر کیوں ایکشن لیا جا رہا ہے جو بھارت کے نہ صرف مسلم مائنورٹی بلکہ کئی ہمارے ہندو بھائی ہیں، ان کو بھی تکلیف پہنچ رہی ہے سب چیزیں دیکھ کر، پڑھ کر، اور وہ خود شرمندہ ہیں، وہ خود تکلیف کا اظہار کر رہے ہیں. تو رول آف لا پریویل ہونا چاہیے، قانون سب کے لیے برابر ہے اور قانون کا استعمال بھی سب پہ ہونا چاہیے. اور خاص طور سے ایسے معاملے میں جہاں پر پوری دنیا میں میسج جا چکا ہے کہ بھارت سے ایک شخص نے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی گندگی اور ڈیروگیٹری لینگویج کا استعمال کیا ہے، تو اس سے انٹرنیشنل لیول پر بھی انڈیا کا امیج متاثر ہو. یہ لوگ کر رہے ہیں. اب امریکہ کے ایک ریلیجس فریڈم کی رپورٹ آئی کہ انڈیا کو کنٹری آف کنسرن میں شامل ہونا چاہیے. اور کیوں لکھا انہوں نے کہ یہ اس طرح کے واقعات کا ذکر کیا. ہماری سرکار نے اس رپورٹ کا کنڈیم کیا. مگر اس کو کون روکیں گے؟ آپ کیوں نہیں روکنا چاہ رہے؟ ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں نریندر مودی پرائم منسٹر سے، یوگی آدتیہ ناتھ سے، کہ آخر کیوں آپ تکلیف دینا چاہ رہے ہیں مسلمانوں کو؟ آپ کو کیا خوشی ملتی ہے؟ کوئی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اناپ شناپ بکواس بکتا ہے تو آپ کو خوشی ملتی ہے کیا؟ آپ کو کوئی انٹرنل سیٹسفیکشن ملتا ہے کیا ہم بھارت کے ناگرک ہیں تو قانون کا استعمال کیوں نہیں ہوتا؟ تو اس کا ہم سراسر کنڈیم کرتے ہیں. اور اس شخص کو، ان کے ساتھی کو، جو ابھی ان کا ویڈیو چل رہا ہے کہ جس میں نہ پورے مسلمانوں کو تکلیف ہو رہی ہے کہ پروفٹ محمد کے بارے میں آپ یہ بول رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ارے بھائی اسلام میں کوئی فوٹو ہوتی نہیں، آئیڈل ورشپ نہیں ہوتی ہے اسلام میں. اسلام میں ہم کسی ہمارے پروفٹ کا ہو، ہمارے خلفائے راشدین کا ہو، ان کا ہم فوٹو نہیں بناتے اور آپ بولے ہم ان کا ایفیڈی جلائیں گے. اور ہم دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت العالمین بنا کر بھیجا گیا کہ وہ ساری مین کائنڈ کے لیے رحمت ہے. اور آپ اس طرح کا کام کر رہے ہیں، ایفیڈی جلائیں گے. تو بکواس بک رہا ہے شخص، اور اس لیے بک رہا ہے کیونکہ اس کو معلوم کہ پوری سرکار میرے ساتھ ہے، بی جے پی میرے ساتھ ہے، آر ایس ایس میرے ساتھ ہے. تو اس لیے کوئی کو قریب جانے تیار نہیں ہو رہا. یہ اچھی چیز نہیں ہے. یہ رول آف لا کمزور ہو رہا ہے، کانسٹیٹیوشن کمزور ہو رہا ہے اور دیش کو کمزور کرنے کی کوششیں اس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں. تو ہمارا ڈیمانڈ ہمارے پرائم منسٹر سے بھی ہے، یو پی کے سی ایم سے بھی ہے کہ اگر آپ باعث نہیں ہیں، اگر آپ لوگ اس شخص کی سپورٹ نہیں کر رہے ہیں تو امیڈیٹلی ایکشن لیجیے، اس کو اریسٹ کریے، اریسٹ کر کے اس کو جیل کو بھیجائیے. یہ آپ کا ٹیسٹ ہے، آپ باعث ہے نہیں ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو یقیناً آپ کی آشیرواد سے، آپ لوگوں کے ایکٹیو سپورٹ سے یہ بھارت کے 19 کروڑ مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچا رہا ہے. یہ ٹھیک بات نہیں. دوستو، آپ اسد الدین صاحب کے اس بیان کے بعد کیا کہنا چاہیں گے؟ پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیں. تو اب آئیے میں آپ کو جو مکۃ المکرمہ سے جو اعلان جاری ہوا ہے وہ پڑھ کر سنا دیتی ہوں. دیوبند سے یہ اعلان جاری ہے. بے حد دکھ کے ساتھ یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ یہ دارم کے یدی نرسمہانند نامی مرحوم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات ابدو سے مطابق
इंतहाई गुस्ताखान कलिमात अदा किए हैं। ये हरकत ना कि सिर्फ मुसलमानों के ईमान और जज्बात पर हमला है, बल्कि दुनिया भर की अमन व इंसाफ के उसूलों की शरीयत खिलाफ है। फर्जी है ये शख्स मजहबी चोले में मकबूस एक शैतान है जो हमेशा नफरत और फ़िरका व तशद्दुद की बात करता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत हम मुसलमानों की ज़िंदगी से भी ज़्यादा है बेशक, और हम ऐसी किसी गुस्ताखी को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते। इस हरकत के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए इस शख्स को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, ताकि आइंदा किसी और को इस्लाम के मुकद्दर शख्स के खिलाफ ज़बान दराज़गी ना हो सके। हम हुकूमत से पुरज़ोर अपील करते हैं कि इस मसले को संजीदगी से लिया जाए और ऐसे कानून नफीज किए जाए। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी पेशवा मजहबी की शान में गुस्ताखी करने वाले को इबरतनाक सज़ा दी जाए। ये ना सिर्फ मुल्क में अमन व अमान के लिए ज़रूरी है, बल्कि ये लोगों के मजहबी एहतराम का तकाज़ा भी है। हम तमाम मुसलमान भाइयों से अपील करते हैं कि इस मामले में सब्र और हिकमत पर मुज़ाहिरा करें और कानूनी तरीके से इस शख्स पसंद के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें, ताकि इंसाफ मिल सके और फितना अनासिब को मुनासिब सबक दिया जा सके। अबुल कासिम नौमानी, दारुल उलूम देवबंद। तो आप लोगों ने सुन लिया कि क्या ऐलान जारी हुआ है। तो गाइस, ये जो पाखंड है नरसिम्हानंद, इसने पहले भी ऐसे कई सारे बयानात किए हुए हैं, मतलब ऐसे कई सारे भड़काऊ भाषण दिए हुए हैं। हिंदू मुसलमान के खिलाफ कई भाषण हैं इनके, और हिंदू मुसलमान को ये लड़ाना चाहते हैं, उनके बीच में खलल पैदा करना चाहते हैं। ऐसे कई सारे बयानात इनके यूट्यूब पर आपको मिल जाएंगे। हमारे नबी की शान में गुस्ताखी किए हुए हैं बहुत सारे ऐसे बयानात इनके यूट्यूब पर है, चैनल पर आप जाके देख सकते हो। और बहुत अनाप शनाप ये बकते हैं, इन पे लगाम लगनी ही चाहिए। तो आप लोग इस बयान के बारे में क्या कहना चाहेंगे, इस ऐलान के बारे में क्या कहना चाहेंगे, जाकर कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। और इसी तरीके से मौलाना अरशद मदनी ने भी कुछ बयान किया है। मक्कतुल मुकर्रमा से, सऊदी अरब से ये ऐलान उन्होंने भी जारी। वैसे कई लोगों का ये भी कहना है कि उन्हें गिरफ्तार नहीं, उन्हें इतनी इज्जत के तो लायक नहीं है ये इंसान, तो इसे गिरफ़्तार नहीं किया गया है। ये जो पाखंड है, इसे गिरफ़्तार नहीं किया गया है। कई लोग ऐसा कमेंट्स कर रहे हैं, कह रहे हैं कि इन्हें गिरफ़्तार नहीं किया गया है, इन्हें और प्रोटेक्शन दिया गया है, इनको कोई ख़तरा ना हो जाए, इनकी जान का कोई ख़तरा ना बन जाए, इसलिए इन्हें हिफाजत में लिया गया है। तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे, ज़रूर से जाकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अपने एरिया में ज़रूर से एक FIR तो दर्ज ज़रूर करें। अकेले जाके नहीं, काफ़ी सारे जन आप लोग मिलकर जाइए और इनके खिलाफ फिर क्या करें हमारी तहज़ीब, जो ऐसे इंसान के लिए भी आप और यही सब निकल रहा है, तो इसके खिलाफ आपको FIR करवाना है अपने एरिया के पुलिस चौकी में जाके, पुलिस स्टेशन पे जाके। ठीक है, मैं फरीदा फिर मिलूँगी आपसे एक नए वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखना। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ वापस।